राना सनाउल्लाह साहब, ये 1997 में पीपल्स पार्टी छोड़कर इन्होंने पीएमएल हमारी पार्टी को इन्होंने ज्वाइन किया। तो शहबाज साहब, मैंने आपसे बात करी, मैंने कहा जी ये जरा तुसी मैरिट का जरा झंडा चुकया है, इन्होंने हाथ च रखो, मैरिट थोड़ा चल गया बिल्कुल, हुण इन्होंने पीछे ना हटना बिल्कुल। हमारे जो कौम के जो वहाँ पर सपूत हैं गिलगित बल्तिस्तान में, उनको दें फ्री ऑफ कॉस्ट। उन्होंने कहा जी कि तो हमें अरबों रुपए का नीलामी में फ़ायदा होगा। मैंने कहा वो लोग जो गिलगित बल्तिस्तान में बर्फ पोश पहाड़ों में रहते हैं और सर्दी में उनकी इंतहाई हालत गैर होती है, वो आपको ज़्यादा अजीज़ है, ये पैसे आपको अजीज़ हैं। तो मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, मैं यहाँ पर इन बच्चों की पजीराई, पूरी कौम की दाद तहसीन के लिए आया हूँ। पाकिस्तान ने तरक्की करनी है, अगर कौम ने तरक्की करनी है तो फिर हमें मेहनत, अमानत और दयानत को अपना शार बनाना होगा। राना सनाउल्लाह साहब, ये 1997 में पीपल्स पार्टी छोड़कर इन्होंने पीएमएल हमारी पार्टी को इन्होंने ज्वाइन किया। तो मेरी इनसे मुलाकात होती थी, तो ये पहला साल था हमारी हुकूमत का, उसकी पूरी मुद्दत को 2.5 साल थी, उसके बाद मार्शल लॉ लग गया, रेस्ट इज हिस्ट्री। तो मुझे कहने लगे कि ये जो मेरिट का काम शुरू किया है, ये आवाम को समझ में नहीं आ रहा। अगर राना साहब कहीं मैंने, अब ये बात 35 साल 30 साल पुरानी है, तो अगर कहीं गलती हो तो मुझे तस्हीह कर दीजिएगा। मैंने कहा क्यों? कहते हैं फैसलाबाद में देहातों में कहते हैं ये कितों का वजीर आला आ गए, मेरिट क्यों होंदा है? ये तो जनाब अपना साड़ा हक है, साड़ी पार्टी है, अपनी 80 वोट देता है। मैं सोच में पड़ गया कि वाकई सियासत हमारी पाकिस्तान की तरह की। वक्त गुजर गया, फास्ट फॉरवर्ड, कुछ साल बाद, 1.5 साल बाद ये फिर मेरे पास आए। तो मुझे कहने कि शहबाज साहब, मैंने आपसे बात करी, मैंने कहा जी ये जरा तुसी मैरिट का जरा झंडा चुकया है, इन्होंने हाथ च रखो, मैरिट थोड़ा चल गया बिल्कुल, हुण इन्होंने पीछे ना हटना बिल्कुल। ये बात मुझे तारीख, जब मैं किताब लिखूंगा तो उसमें इनकी इस बात को मैं जिक्र करूंगा। तो कहने का मकसद ये है कि आज जो दानिश स्कूल जो बनाए जा रहे हैं, पंजाब में बनाए थे दानिश स्कूल, तो अल्हम्दुलिल्लाह दे आर स्कूल्स, दे आर स्टेट ऑफ द आर्ट स्कूल्स। अगर जिस तरह इन्होंने बात की, एक्शन कॉलेज के आनी सुलाखों से गरीब का यतीम बच्ची या बच्चा नहीं गुजर सकता। एक्शन कॉलेज में सिर्फ उमरा के बच्चे, उनके अलावा एक्शन कॉलेज के जो गेट्स हैं, गरीब आम आदमी वहाँ पर सोच भी नहीं सकता कि वो अंदर जाएगा। तो ये दानिश स्कूल जब मैंने इसका आगाज़ किया पंजाब से, तो बड़ी तनकीद हुई कि जनाब अपना जो प्राइमरी स्कूल्स हैं, जो पब्लिक स्कूल्स हैं, वहाँ पर टाट बच्चे हैं, वहाँ पर अपना लेबोरेटरीज नहीं हैं, किताबें नहीं हैं, टीचर्स नहीं हैं, फर्नीचर नहीं हैं। शहबाज शरीफ उनको तो ठीक नहीं कर रहा और दानिश स्कूल बना लिए। मैंने कहा कि आपको तकलीफ इसलिए हुई है कि इन दानिश स्कूलों में सिर्फ इंतहाई ज़हीन बच्चे और बच्चियां जिनकी फाइनेंशियल बैकग्राउंड इंतहाई नाकस है, उसके बावजूद के उनके वालिदैन रिज़्क़ हालात की तलाश के लिए दौड़ निकलते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो शाम को जब घर आते हैं तो बड़ी मुश्किल से उनको फैसला करना होता है कि जो मैंने आज की कमाई की है, इसमें गरीब बीमार बच्ची की दवाई लाऊं या बच्चे के लिए किताब लाऊं या खाना लाऊं या दूध लाऊं। मैंने कहा कि अगर एक्शन कॉलेज में उमरा के बच्चे जा सकते हैं, तो फिर गरीब और यतीम बच्चियां जो इंतहाई काबिल और इंतहाई ज़हीन है कौम की, उनको यह आला तालीम क्यों नहीं मिल सकती? दानिश स्कूलों में गरीब के बच्चे और बच्चियां वो जाते हैं, अमीर के बच्चे वहां नहीं जाते। बिल्कुल आज पंजाब में हजारों बच्चे और बच्चियां दानिश स्कूलों से और फिर आला यूनिवर्सिटियों से तो वो तालीम हासिल करके डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं। किसी कोई यतीम बच्ची पढ़ के लंदन में चली गई, वहाँ से आला तालीम हासिल करके आई। कोई पाकिस्तान के अंदर कोई इंडस्ट्री है, वहाँ पर इंजीनियर बन गया। मैं समझता हूँ कि ये इस खताकार ने अगर ये गलती की है तो खुदा की कसम क़यामत तक, जब तक मेरी ज़िंदगी में ये गलती करता रहूँगा और बार बार करता रहूँगा। ये वाक़या है
رحیم یار خان کے دانش اسکول کا. وہاں پر میں گیا. وہ اسکول سٹارٹ ہو گیا ہوا تھا. بچیوں کا دانش اسکول علیحدہ ہے اور بچوں کا علیحدہ. ان کی ڈارمیٹریز، ان کی پلے گراؤنڈز، ان کی اپنا کچن، پینٹریز، ہر چیز علیحدہ ہے بالکل. اور انشاءاللہ ان دانش اسکولوں میں جو 4 یہاں پر بنائے جا رہے ہیں، ایک کا گلگت کی اسی جو مضافاتی علاقے میں، ایک گانچے میں ہے، ایک سکردو میں ہے، اور چوتھا بنجی میں. 4 اسکول بن رہے ہیں. وہاں پر بچیوں کو فری ایجوکیشن ہوگی، بہترین ایجوکیشن فری ہوگی. وہاں پر ان کی کھانا پینا فری ہوگا، یونیفارم فری ہوگی. کلاس میں وہ سمارٹ بورڈز ہوں گے کلاس روم میں، اور ای لائبریریز ہوں گی. مجھے بتائیے کہ اگر یہ میں ادنا خدمت کر کے اگر آپ کے والدین کی دعائیں لے لوں تو میرے سے اس سے بڑی میری کوئی خوش قسمتی ہو نہیں سکتی. اس لیے یہ دانش اسکولوں میں آپ کے بچے جائیں گے اور فری تعلیم ہوگی. اور وہ دن آئے گا جب یہی بچے اور بچیاں انشاءاللہ پورے پاکستان میں ان کا توتی بول رہا ہوگا، ان کی محنت اور ان کی مسلسل محنت کی اور قابلیت کی بنیاد پر. اسی طریقے سے یہ جو آپ کو لیپ ٹاپ دیے گئے ہیں، اس کا بھی یہی میرٹ ہے. یہاں پر جب میں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے زمانے میں آیا تو یہاں پر اس وقت کے جو وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے مجھ سے شکایت کی کہ بجلی کا یہاں پر برا حال ہے جی بی میں، اور ہمیں آپ مہربانی کر کے بجلی کا منصوبہ دیں. جب ہماری یہ گورنمنٹ آئی تو میں نے سردار اویس لغاری خان صاحب جو بیٹھے ہیں سامنے، ان کو گزارش کی کہ فل فور 100 میگا واٹ کا یہاں پر بجلی کا سولر پینلز کا بجلی کا انتظام کیا، شمسی توانائی کا انتظام کیا جائے. اور اس کے اوپر میں نے کئی میٹنگ لی، اور آج الحمدللہ میں یہ بات بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں. آج میں نے اس کا سنگ بنیاد رکھا، افتتاح کیا، اور انشاءاللہ جو پورا منصوبہ جو ہے وہ اگلے سال کے آخر میں مکمل ہوگا. لیکن ان سٹیجز آپ کو یہ بجلی شمسی توانائی ملنی شروع ہو جائے گی. مگر میں نے ان سے آج یہ کہا ہے کہ مہربانی کر کے آپ 27 کا آخری جو کوارٹر ہے اس میں نہیں، آپ 27 کے مڈل میں یہ 100 میگا واٹ کا منصوبہ پورے گلگت بلتستان میں آپ مکمل کریں، تاکہ یہاں کے لاکھوں لوگوں کو وہاں پر ان کو روشنی مل سکے، بجلی مل سکے، سردی سے بچ سکے. اور اسی طریقے سے یہ جو سولر پینلز ہیں، اس کی تاریخ یہ ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کراچی میں سولر پینلز آئے اور وہ بالکل وہ ایک فراڈ کیس تھا. تو مجھے کسٹم نے کہا، چیئرمین ایف بی آر نے، کہ پرائم منسٹر یہ اتنے ارب روپے کے یہ سولر پینلز ہیں، یہ بالکل فراڈلنٹلی پاکستان امپورٹ کیے گئے ہیں. تو میں نے کہا آپ کا کیا اب اس کا کرنا؟ کہتے ہیں ہم اس کو شفاف نیلامی میں بیچ دیں گے. میں نے کہا بالکل غلط. شفاف نیلامی میں بیچ کے آپ خزانے میں کتنے پیسے آتے ہیں کتنے نہیں آتے، اس کے بعد شاہ خرچیاں حکومتوں کی ہوتی ہیں، وہ کیا ہوں گی. یہ آپ نیلامی نہیں کریں گے، سیدھا آپ اس کو گلگت بلتستان لے کے جائیں اور وہاں پر آپ ہمارے جو قوم کے جو وہاں پر سپوت ہیں گلگت بلتستان میں ان کو دیں فری آف کاسٹ. انہوں نے کہا جی کہ تو ہمیں اربوں روپے کا نیلامی میں فائدہ ہوگا. میں نے کہا وہ لوگ جو گلگت بلتستان میں برف پوش پہاڑوں میں رہتے ہیں اور سردی میں ان کی انتہائی حالت غیر ہوتی ہے، وہ آپ کو زیادہ عزیز ہے، یہ آپ کو یہ پیسے آپ کو عزیز ہیں، یہ آپ لے کے جائیں. پھر میں نے یہاں پر آرڈر دیے کہ یہ شفاف بیلٹنگ ہوگی، یعنی ڈیجیٹل بیلٹنگ. تو وہ ڈیجیٹل بیلٹنگ میں بھی وقت لگا، اس کی وجوہات میں نہیں جانا چاہتا. الحمدللہ ڈیجیٹل بیلٹنگ ہو گئی اور 50,000 درخواستیں آئی تھیں اور 15,000 جو خوش نصیب ہیں ان کو فری آف کاسٹ یہ پینلز ملے. میری خواہش ہے کہ باقیوں کو ملے، لیکن ظاہر ہے کہ جو قرآن اندازی ہوتی ہے وہ پھر قسمت کی بات ہوتی ہے. تو میں آپ کو اس کی بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں. لہذا یہ 100 میگا واٹ کا منصوبہ نہیں ہے. 100 میگا واٹ جو 33 ارب کا جو ہم خرچ رہے ہیں، اور تقریباً 58 میگا واٹ یہ جو سولر پینلز جو 15,000 خاندانوں کو جو تقسیم کیے جا رہے ہیں انتہائی شفاف طریقے سے. تو میں ختاماً یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج میں آپ کی خدمت میں اس لیے آیا ہوں
یہ کہنے کے لیے کہ یہ پاکستان ہم سب کا سانجا ہے.